सोशल मीडिया पर डिलीवरी बॉय केस के बाद डिलीवरी गर्ल की भी धूम। ये है 18 साल आयशा जो कि फूड डिलीवरी का काम करती हैं। ये जब मोटरसाइकिल पर फूड डिलीवर करने के लिए जाती हैं तो लड़के इन्हें तरह तरह की ऑफरें करते हैं। क्या वजह बनती है कि पढ़ी लिखी आयशा सब कुछ छोड़ के फूड डिलीवरी का काम करने लग गई और लड़के इनको किस तरह तंग करते हैं, जानिए इस वीडियो में। हुआ था कि एक कस्टमर का मैं फूड जितनी लेट डिलीवर किया था ना, उसने उतनी देर ही मुझे बाहर खड़ा रखा था कि इतनी देर बाद ही आपको पेमेंट मिलेगी। मतलब नहीं, लड़की वाली फीलिंग्स आती हैं वो इस तरह कि मैं एहतियात करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मुजाहिद ने अब आपकी खिदमत में हाजिर और आप देख रहे हैं अहमद पॉइंट। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर डिलीवरी बॉय के बाद अब डिलीवरी गर्ल भी बड़ी वायरल हो रही है। आपने बड़ा केस सुना, बड़ा वायरल हुआ, जिसमें आमना और रईस और डिलीवरी बॉय का जो केस है वो बड़ा सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। अब रिसेंटली सोशल मीडिया पर एक डिलीवरी गर्ल की भी जो बड़ी धूम मच रही है। मेरे साथ वो लड़की आयशा मौजूद है, इससे बात करके जानेंगे इसकी कहानी क्या है, ये सोशल मीडिया पर वायरल कैसे हुई और लड़कियों को बड़ा अहम पैगाम देना चाहती हैं। बात करके जानते हैं कि थीम क्या है, सोशल मीडिया पर वायरल होने की वजह क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आयशा कैसी हैं, खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ी हिम्मत है आपकी। लड़के तो एक शिफ्ट करके थक जाते हैं, आप माशाल्लाह दो दो कर रही हैं। क्या वजह है और सोशल मीडिया पर आने का बेसिक आपका पर्पज़ क्या है? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जब मेरा पहला इंटरव्यू हुआ था तो मैं फ़ूड डिलीवरी करके वापस आ रही थी, तो उन्होंने मुझे मतलब मेन रोड पे रैंडमली उन्होंने कहा था कि आप लड़की हैं ये, तो तब मेरा इंटरव्यू हुआ था। उसके बाद मुझे इंटरव्यूज़ के लिए कॉल आने लगी। बेसिक पर्पस जो मेरा है कि मैं ये लड़कियों को प्रमोट करना चाहती हूँ, ये डिफरेंस ख़त्म करना चाहती हूँ। लड़की जहाँ कि यहाँ बेटा होना चाहिए था, बेटी नहीं होना चाहिए थी। अगर हमारा बेटा होता तो ये कहता अपने पेरेंट्स के लिए, अगर पेरेंट्स अपने बच्चों को ये इतना एतमाद देते हैं, बाहर निकालते हैं, तो लड़कियां भी वो कुछ कर सकती हैं जो एक बेटे से एक्सपेक्ट करते हैं। आयशा अपने माँ बाप का बेटा बनी हुई है। जी बिल्कुल, और मैं यही बात प्रमोट करना चाहती हूँ। बेसिक जो मेरा मकसद यही है कि हम अपने मुआशरे को खुद आगे लेके जा सकते हैं, जिसके लिए हमें कंप्रोमाइज़ की ज़रूरत है, वालिदैन की तरफ से भी और औलाद की तरफ से भी। आयशा कब से कर रही हैं? मुझे 6 से 7 माह हो गया मैं फ़ूड डिलीवरी का काम कर रही हूँ। दोनों शिफ्ट 6 से 7 माह से कर रही हैं या यानी कि पहले और करती रही हैं, बाद में और करती रही हैं, फिर इस फील्ड में आई हैं? नहीं, मैंने 1 साल पूरा जॉब की है, तो मतलब वो इंडोर की है, रेस्टोरेंट के अंदर मैंने काम किया है। लेकिन जब मैंने बाइक सीख ली थी, क्योंकि मुझे मसला होता था आने जाने में, तो जब मैंने बाइक सीख ली फिर मैंने कहा क्यों ना इसे इस्तेमाल किया जाए, और जिससे मेरी इनकम भी इंक्रीज़ हुई और मुझे फैमिली सपोर्ट के साथ अपने स्टडी एक्सपेंस के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हुए, जिसकी वजह से फिर मैंने लेकिन मैंने फूड डिलीवरी में 2 जॉब्स ही स्टार्ट की थी। एक करने के बाद जब मैं उसमें कंफर्टेबल होगी 10-15 दिन या 1 महीने में, तो फिर मैंने दूसरी शिफ्ट स्टार्ट कर दी थी और मैं मतलब लोगों ने मुझे बहुत अप्रिशिएट किया है। मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। कितने बहन भाई हैं? हम लोग 10 बहन भाई हैं, लेकिन मेरी बहनें मैरिड हैं। अच्छा। जी सारी बहनें हैं या भाई भी है? नहीं, मेरे 2 भाई हैं, बहनें मेरी मैरिड हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अभी एक की रिसेंटली शादी हुई है, लेकिन ये आप 7 बहनें 8 बहनें हैं जी और 2 भाई हैं। इस टाइम आप अपने भाइयों के साथ भाई बन के एक पाकिस्तान का बेटा बन के काम कर रही हैं। जी बिल्कुल, मेरी फैमिली बहुत सपोर्टिव है, मतलब मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं मेरी अम्मी लोग, और मैं अभी अपनी स्टडी के साथ साथ अपनी फैमिली को सपोर्ट करती हूँ और मैं अपने घर को लीड करती हूँ। अच्छा, ये तो एक पॉजिटिव वे है। अगर पॉजिटिव वे से देखा जाए तो बड़ा अच्छा काम है और आप एक बहादुर लड़की हैं। यहीं पर तल्ख मुआशरे में गलत लोग भी होते हैं, लोग तंग भी करते होंगे। बाज़ का लोग जो हैं वो मोटरसाइकिल पर जब आप जा रही होती हैं छेड़ते भी होंगे, छेड़खानी भी करते होंगे। ऐसी कभी आपने कोई चीज़ फेस की है? जी, वो स्टार्टिंग में मैंने ज़्यादा फेस की थी, मुझे हैंडल करना नहीं आता था। लेकिन ये है कि किसी भी फील्ड में आप चले जाएं तो इस तरह की चीज़ें तो कॉमन है, आपको फेस करनी पड़ती ही हैं, स्पेशली लड़कियों को। तो रूटीन में जब लड़के डिलीवरी करने जाते हैं, खाना हो गया, पिज़्ज़ा हो गया, ETC, तो आगे से बंदा जब लेट हो जाता है बड़ी बातें सुननी पड़ती हैं। आपको क्या रिस्पॉन्स मिलता है? मुझे भी सुननी पड़ती हैं। जी बिल्कुल सुननी पड़ती। पाकिस्तानी अवाम तो मैंने कहा शायद आप लड़की हैं तो कहते होंगे लड़की हैं, चलो कोई बात नहीं। नहीं नहीं, बिल्कुल मुझे सुननी पड़ती हैं, लेकिन मैं बहुत ख्याल रखती हूँ, बहुत पंक्चुअल हूँ। मैंने स्ट्रेस लेके जॉब करती हूँ कि ये टाइम मैंने इस टाइम पे फूड पहुँचाना है कि कोई मुझे बात ना करे। लेकिन ज़्यादा देर हो जाए तो मैं कॉल पे अपडेट करती हूँ या पिक्चर सेंड कर देती हूँ ट्रैफिक की कि ये मसला हुआ है। तो इस वजह से फेस तो करनी पड़ती हैं बहुत सारी प्रॉब्लम्स, कस्टमर का रवैया हो गया, रास्ते में आने वाली हर्डल्स होगी, मौसम के असरात हो गए, ये सारी चीज़ें फेस तो करनी पड़ती हैं। लेकिन जब आपने अपना माइंड सेट किया हो कि मुझ पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं या ये काम मैंने हर तरीके से करना है, तो फिर कोई ऐसा एक इंसिडेंट या वाक़या जो कि आप डिलीवरी करने गई हो, आपको अभी भी याद हो और आप चाहें कि आप सोशल मीडिया पर वो शेयर करना चाहें? मेरे कितने ज़्यादा ऐसे वाक़यात हैं जो मतलब
پینفل بھی ہیں, اپریسیشن والے بھی ہیں, جس میں بہت مجھے لوگوں نے اپریشیٹ کیا ہے. اکثر سٹارٹنگ میں مطلب میں جاتی تھی تو رکشے میں یا آگے لڑکیاں ہوتی تھیں نا, تو میں مطلب ان سے آئی کانٹیکٹ کے ساتھ مجھ سے نہیں دیکھا جاتا تھا, مجھے بڑی کنفیوژن ہوتی تھی, تو میں بہت سلو کر لیتی تھی بائک, یا پھر آگے پیچھے کر کے نا گزارنے کی کوشش کرتی ہوتی تھی. مطلب کانفیڈنس نہیں تھا, اویئرنیس نہیں تھی. لیکن جب یہ معاشرے نے یا میری فیملی نے مجھے سپورٹ کیا تو مجھے یہ چیزیں دکھائیں, تو پھر مطلب میرا اچھا رسپانس رہا. اور واقعات جو ہیں, کس طرح کا واقعہ میں شیئر کروں؟ کبھی کسی کو آپ اس کا فوڈ ڈلیور کرنے گئی ہوں, لیٹ ہو گئی, اس نے ڈانٹا اور آپ کو بڑا افسوس ہوا کہ میں لڑکی ہوں؟ کیونکہ جب آپ فوڈ ڈلیور کرنے جاتے وہ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ یہ لڑکی ہے یا لڑکا ہے, وہ ان چیزوں سے مطلب اپنے فوکس رکھتے ہیں کہ ہمارا ٹائملی فوڈ کیوں نہیں آیا. ایک مرتبہ تو ایسے ہوا تھا کہ ایک کسٹمر کا میں فوڈ جتنی لیٹ ڈلیور کیا تھا نا, اس نے اتنی دیر ہی مجھے باہر کھڑا رکھا تھا کہ اتنی دیر بعد ہی آپ کو پیمنٹ ملے گی. مطلب جی, یہ بڑا پینفل مومنٹس تھے میرے لیے, اور جو میں آج تک نہیں بھول سکی. 10 سے 15 منٹ تک مطلب میں نے ان کا فوڈ ڈلیور کیا تھا, اور پھر 10-15 منٹ تک انہوں نے مجھے باہر ہی کھڑا رکھا تھا. اس طرح کے ظالم لوگ بھی ہم کہہ سکتے ہیں. ہاں, ایسا ہوتا ہے. معصوم سی لڑکی کو دروازے پر کھڑے رکھا 10 سے 15 منٹ یہیں پر رکنا ہے. جی, کیونکہ میں نے 10 سے 15 منٹ ان کا فوڈ لے, تو پھر میں نے کال نہیں کی. میں نے ایک مرتبہ کال کی کہ آپ پیمنٹ بھیج دیں, تو انہوں نے مجھے کہا کہ میں بھی تو کالز کر رہا تھا نا, میل تھا, تو آپ میرا فوڈ بھی تو اتنا لیٹ لے کے آئی ہیں نا, تو وہ ٹائم یاد کرے. اسی طرح میں فوڈ کا ویٹ کر. اچھا, خوبصورت ہے, جوان ہے, کبھی کسی نے پرپوز نہیں کیا دوران ڈلیوری, کہیں جا رہی ہوں, کسی نے کہا جی آپ بڑی اچھی ہیں, میرے ساتھ شادی کر لے, آپ کی زندگی بنا دوں گا, سہانے خواب ستارے توڑ لاؤں؟ وہ تو لڑکی جہاں بھی ہو پرپوزل تو آتے ہی ہیں, چاہے وہ خوبصورت ہو یا نہ ہو. یہ تو ہماری سوسائٹی کا وہ مطلب مین پوائنٹ ہے لڑکوں کی مینٹل. آپ کو بھی آئے؟ ہاں اوبیسلی, نہیں ڈھیروں سارے تو نہیں, بہت نارمل. تو زیادہ تر تو میں اگنور کرتی ہوتی ہوں. تو بس چھوڑیں اس ٹاپک کو. اس ٹاپک کو چھوڑ دیا. اب آپ سوسائٹی میں ایک لڑکا بن کے جا رہی ہیں, لڑکی والی فیلنگز ابھی بھی ہیں یا پراپر لڑکا بن چکی ہے اپنے باپ کا, اپنی ماں کا؟ نہیں, لڑکی والی فیلنگز آتی ہیں, وہ اس طرح کہ میں احتیاط کرتی ہوں. میں ابھی بھی لوگوں کے سامنے یہ فیس نہیں کرواتی کہ میں لڑکا ہوں, میں ان کے سامنے لڑکی ہی رہتی ہوں. مطلب ایک ہوتا ہے ہمدردی لینا یا اس طرح کا کوئی مسئلہ نہیں. میں مطلب اس طرح کے یہ ڈفرینس ختم کرنا چاہتی ہوں. والدین اگر چاہیں تو اپنی بیٹیوں کو اس قابل بنا سکتے ہیں, ان پہ اتنی توجہ دے کے جتنی وہ اپنے بیٹوں پہ دیتے ہیں, ان کو تعلیم, اور اپنے بچوں کو احساس کمتری کا شکار نہیں ہونا دینا چاہیے. فیوچر پلان کیا ہے عائشہ, بننا کیا چاہتی ہے؟ بننا میں چاہتی ہوں, اب ایک تو میرا ایم ہے کہ میں اپنے پیرنٹس کے وہ سارے خواب پورے کروں جو مجھ سے ریلیٹڈ دیکھتے ہیں یا پھر انہوں نے اپنے لیے دیکھے ہوئے ہیں. جس طرح میری امی کو بہت شوق ہے عمرہ کرنے کا, حج کرنے کا. ایک میرا بہت بڑا ایم ہے یہ کہ میں یہ مکمل کروں اپنی محنت سے. اس کے بعد پھر میں نے یورپ موو کرنا ہے, اور اس کے بعد میں نے ریسٹورنٹ لانچ کرنا ہے انشاءاللہ. اللہ پاک آپ کو کامیاب کریں. سوشل میڈیا پر آنے کا مقصد کیا ہے, انٹرویو کروانے کا, لڑکیوں کا کیا پیغام دیں؟ لڑکیوں کو میں یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ اپنا جو سٹینڈرڈ ہے کبھی نہیں گرانا چاہیے, اپنا معیار قائم رکھنا چاہیے. آپ کو کسی بھی قسم کی سچویشن فیس کرنی پڑتی ہے تو اس میں کسی سے سہارا نہیں لیں, کسی سے ہمدردی نہیں لیں. آپ کے چند منٹ کا سہارا لیا ہوا کسی سے, یا ایسے الفاظ جو آپ خود کو موو کرنے کے لیے کسی سے لیتی ہیں نا, تو وہ آپ کے لیے سم ٹائم بہت تکلیف دہ ثابت ہوتے ہیں. تو اپنے لیے خود محنت کرنی چاہیے, کسی کا سہارا لینے کی بجائے اپنے آپ میں اتنا اعتماد پیدا کریں کہ آپ اپنے آپ کو اس مقام پہ دیکھیں جس پہ آپ کے والدین آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں یا آپ خود اپنے آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں. یہ کہانی ہے عائشہ کی. عائشہ معصوم, خوبصورت, پیاری سی اور کیوٹ سی لڑکی ہے. دھوپ میں, سردی میں, جیسا بھی موسم ہو, بارش میں فوڈ ڈلیور کرتی رہی ہے, اور آج پاکستانی لڑکیوں کے لیے مثال بن چکی ہے. آپ اپنی اسکرین پر وہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں جس میں عائشہ یعنی کہ کھانا ڈلیوری کرنے کے لیے جا رہی ہے. آپ نے عائشہ کی کہانی سنی. عائشہ کا سوشل میڈیا پر آنے کا مقصد یہ نہیں کہ کسی سے امداد مانگ رہی ہے, مقصد یہ ہے کہ ان لڑکیوں کو, ان والدین کو فیل کروانا جن کے گھر میں بیٹا نہیں پیدا ہوتا. وہ کہتے ہیں ہمارے گھر میں لڑکی پیدا ہوئی ہے. آج عائشہ ایک لڑکی ہے اور لڑکوں سے بھی زیادہ 2 شفٹوں میں کام کر رہی ہے. عائشہ, لاسٹ سوال ہے, 2 شفٹ میں کام کرنا مجبوری ہے یا شوق ہے؟ نہیں, شوق سے تو کوئی بھی نہیں مجھے لگتا جاب کرتا ہے. یہ میری رسپانسبلٹیز کہہ لیں آپ, کہ رسپانسبلٹیز ہیں جو میں یہ 2 جابس کر رہی ہوں. میری فیملی کی ہے, میری ہے, میرے ایکسپینسز وغیرہ ہیں اسٹڈی کے. ناظرین, اس کہانی سے, اس ویڈیو سے آپ کیا سیکھتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. دیکھتے رہیے ایمن پوائنٹ. اللہ نگہبان.